बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जिन लोगों को एंजाइटी है, डिप्रेशन है, क्या उन लोगों को रोज़े रखने चाहिए कि नहीं रखने चाहिए। क्या जो है वो रोज़े रखने से उनकी एंजाइटी या डिप्रेशन जो है वो बढ़ेगा या कम होगा। जब भी आप कोई एंटी डिप्रेसेंट्स ले रहे होते हैं या कोई आप किसी भी तरह की मेडिसिन्स ले रहे होते हैं, तो डॉक्टर आपको हमेशा कहते हैं कि पाकिस्तान के डॉक्टर्स ये ज़्यादा कहते हैं कि आप जो है ना वो रोज़े छोड़ दें। इवन जब मेरी मदर जो है वो डायबिटीज़ की मेडिसिन्स ले रही थी, तो तब उनको भी जो है वो डॉक्टर इसी तरह की एडवाइस करता था कि आप जो है वो रोज़े छोड़ दें। इवन जब मैं एंटी डिप्रेसेंट्स ले रहा था तो मेरे से रोज़े रखे ही नहीं जाते थे। अब रोज़ा ना रखना इट्सेल्फ हमारे लिए बहुत ज़्यादा डिप्रेशन कॉज करता है, क्योंकि बाकी बहन भाइयों ने रोज़ा रखा होता है और आपने नहीं रखा होता, तो वो आप कैसे करके देख रहे होते हैं। क्योंकि हमारे इधर जो है ना क्योंकि अरकान इस्लाम, अगर आप इस्लाम की जो है वो पिलर्स की बात करते हैं तो उसमें जो 5 इस्लाम के पिलर्स हैं, एक तो ईमान की गवाही, फ़र्ज़ नमाज है, ज़कात है और रमज़ान के रोज़े और ये हज है। तो जो ईमान मुकम्मल होता ही इन 5 चीज़ों से है, तो रोज़े जो हैं वो स्किप करना किसी भी हालत में वो जायज़ नहीं है। कोशिश करें कि आप रमज़ान के रोज़े पूरे रखें। मेन चीज़ है जिस चीज़ को हमने लेके चलना है, कि मैंने भी बहुत से रोज़े छोड़े थे एंटी डिप्रेसेंट्स की वजह से और अपने जो है वो प्रॉब्लम्स की वजह से, कि मुझे लगता था कि मैं शायद नहीं रख सकता, बट अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दोबारा रखने शुरू किए और मैंने इन सारी चीज़ों में अब मेरे एक भी रमज़ान में एक भी रोज़ा मिस नहीं होता। और अल्लाह ताला आगे भी ना होने दे, बस मुझे इस ईमान पे जो है वो कायम रखे। अब हमने मैनेज क्या करना है। देखें, आप रोज़े में सबसे ज़्यादा इंसान को क्या महसूस होता है। किसी को प्यास बहुत लगती है, किसी को जो है वो भूख बहुत ज़्यादा लगती है, किसी की नींद नहीं पूरी होती, या कोई एंटी डिप्रेसेंट्स ले रहा है तो उसको बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है, या उसको बहुत ज़्यादा वो लेथार्जिक रह रहा है, या स्टमक डिस्टर्ब रह रहा है। हमने इन सब चीज़ों को हम मैनेज कर सकते हैं। इवन आपका रोज़ा रखना जो है ना वो आपके डिप्रेशन को और एंजाइटी को कम करता है। इसके अलावा भी रोज़े के बहुत से फ़ायदे हैं। देखिए, जब आप कुछ चीज़ खाते हैं ना, तो उससे क्या होता है कि हमारी बॉडी में ना एक हार्मोन होता है इंसुलिन। इंसुलिन का बेसिकली काम क्या होता है कि हमारे जो खून होता है ना उसमें शुगर की तादाद को मुतवाज़न रखना है। ये हमारे जो होता है पेंक्रियाज के बीटा सेल से रिलीज़ होता है और ख़ुराक से ग्लूकोज लेके ये सेल में डालता है। इसका काम इसी तरह ही है कि जब हमने कुछ खाया तो इंसुलिन की तादाद बढ़ गई और जो शुगर थी उसको ये सेल्स में भेजता रहता है। जब हम नहीं खाते तो हमारी बॉडी में जो है ना वो इंसुलिन की तादाद कम हो जाती है। उसकी वजह से जो हमारे अंदर जो है वो जो ग्लूकोज होता है वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में और फैट्स की फॉर्म में जो स्टोर हुआ होता है, फिर वो यूज़ होना शुरू हो जाता है। अब इसकी वजह से हमें बहुत से बेनिफिट्स मिलते हैं। सबसे पहली चीज़ ये कि हमारे अंदर अगर इंसुलिन रेजिस्टेंस कॉज हुई होती है, इंसुलिन रेजिस्टेंस पे मेरी वीडियो बनी हुई है, वो ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा हमारा कोलेस्ट्रॉल बेहतर होता है, टाइप 2 डायबिटीज़ इंसान की बेहतर होती है। इवन जो प्री डायबिटिक लोग होते हैं उनको भी रमज़ान के रोज़े लाजमन रखने चाहिए। ये बहुत अच्छी चीज़ होती है। रमज़ान के रोज़े भी इंसान की डायबिटीज़ को, इंटरमिटेंट फास्टिंग के ऊपर आप गूगल रिसर्च कीजिएगा, बड़े आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा ये सोजिश को बेहतर करते हैं रमज़ान के रोज़े। ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं। मोटापे को बैलेंस करते हैं। एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस लेवल्स को कम करते हैं। सैडनेस को कम करते हैं। नेगेटिव थॉट्स को कम करते हैं। सुसाइडल थॉट्स को कम करते हैं। कैंसर सेल्स को अंदर से ख़त्म करते हैं। ग्रोथ सेल्स को बढ़ाते हैं। लाइफ की लॉन्जिविटी को बढ़ाते हैं। अल्जाइमर, पार्किंसंस डिजीज़ को काफ़ी हद तक जो है वो ख़त्म करने में ये कारआमद साबित होते हैं। और इसके अलावा जो है वो ब्रेन सेल्स को ये बढ़ाते हैं। इंसान के मैदे के तमाम मसाइल का हल रोज़ा होता है। रोज़ा रखना इंसान के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरी है। एक तो दीनी एतबार से भी ज़रूरी है और वैसे भी ज़रूरी है। ऑलमोस्ट हर मज़हब में जो है वो रोज़े हैं, ठीक है। अब आप रोज़ा जब नहीं रख पाते उसकी बहुत सी रीज़न्स हैं, क्योंकि हम कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जो हमें डिस्टर्ब करती हैं, जैसे चाय या कॉफ़ी। ये हमारी नींद को और हमारी जो है वो भूख को डिस्टर्ब करती हैं और इसके अलावा हमें प्यास लगती रहती है। अक्सर लोग जो होते हैं वो रोज़े के वक्त, जो सहरी के वक्त जो है ना वो चाय पी लेते हैं, जिसकी वजह से उन्हें पूरा दिन प्यास लगती रहती है। कुछ लोगों को सूट करती है, कुछ लोगों को नहीं करती। रोज़े के बाद नस्वार का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा, सिगरेट का इस्तेमाल, शराब का इस्तेमाल, मिठास का इस्तेमाल, शुगर का इस्तेमाल। जो लोग भी एंजाइटी में या डिप्रेशन में या खुदा के लिए शुगर को अपने घर से निकाल दें, ये आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। विदाउट शुगर अब आप हो जाएं। और खजूर का भी बहुत ज़्यादा आपने इस्तेमाल नहीं करना, अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग चलिएगा। अगर आपको एक सूट करती है एक खाएं, दो सूट करती हैं दो खाएं,
کھجور بھی ایک لمٹ کے ساتھ چلیں، شہد کا استعمال بھی ایک لمٹ کے ساتھ چلیں، لال شربت تو اپنے گھر سے بالکل نکال دیں، پکوڑے سموسے ان چیزوں میں صرف ایک حد تک، سموسے تو بالکل نہیں، پکوڑے اگر پالک کے بنے ہیں بالکل، پالک بھی فائدہ مند ہے، اس میں پیاز بھی فائدہ مند ہے، اس میں بیسن بھی اٹسل فائدہ مند ہے، لیکن غلطی کا ہے بہت زیادہ آئل اور اس کا ڈیپ کوک، اس کو بھی ہم نے نکال دینا، بہت زیادہ مرچ مسالہ ہم نے نہیں کھانا، یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے استعمال نہیں کرنی۔ ہمارا کیا ہوگا کہ جو ہمارے روزے میں جو چیزیں تنگ کر رہی ہیں جس کی وجہ سے ہم یہ اپنا فریضہ بھی ٹھیک سے سارا انجام نہیں دے پا رہے، ہم دینے کے قابل ہو جائیں گے۔ مینیج کیا کرنا ہے؟ آپ اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ ہم نے اپنی پیاس کو بھی کرنا ہے، نیند کو بھی کرنا ہے، اپنی ڈائٹ کو بھی رکھنا ہے، اپنے ڈپریشن کو، انزائٹی کو خود بخود ہم نے کنٹرول کر لینا ہے جب ہم نے یہ ساری چیزیں کرنی ہیں۔ سب سے پہلے پانی کے 10 سے 15 گلاس، 8 10 12 جتنے آپ میکسیمم یوز کر سکتے ہیں آپ کریں۔ اس کے بعد پروٹینز زیادہ استعمال کرنے ہیں آپ نے۔ پروٹینز کن بیسس پہ ہوتا ہے یہ میں انشاءاللہ، میری کیا روٹین رہے گی وہ میں آپ کے ساتھ ایک آج یا کل میں انشاءاللہ ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ آج پاکستان میں پہلی سحری ہے، اور اس کے علاوہ گڈ کاربوہائیڈریٹس کا ہم نے استعمال کرنا ہے۔ ہمارا ڈائجسٹو سسٹم ٹھیک ہونا چاہیے، ہماری نیند بہتر ہونی چاہیے، ہم نے واک بھی کرنی ہے اور جم بھی کرنی ہے، نماز بھی پوری ہماری ہونی چاہیے، تراویح بھی ہونی چاہیے، ہمارا قرآن بھی ہونا چاہیے، یہ صدقہ خیرات بھی ہونا چاہیے، ہماری ریلیجیس ویلیوز کو انکریز کرتا رہے گا۔ اگین دنیا میں سب سے بڑی اور اسٹرانگ پاور جو ہے وہ یقین کی پاور ہے۔ جس کے اندر یقین ہوتا ہے وہ زیادہ جلدی ہیل ہوتا ہے، اسے پیاس بھی نہیں لگتی، اسے بھوک بھی نہیں لگتی، وہ کم کے ساتھ بھی میکسیمم ہو جاتا ہے۔ مین چیز ہوتی ہے اللہ پہ یقین اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پہ چلنا۔ جب آپ کو پتہ ہوتا ہے نا آپ یہ جو کچھ بھی کر رہے ہو، جس کے لیے کر رہے ہو، وہ اس کا ریوارڈ آپ کو بہت بڑا دے گا، بلیو می، وہ پیاس وہ تکلیف آپ کو بہت کم ہو جاتی ہے۔ روزے آپ کے اور میرے لیے فائدہ مند ہے۔ اللہ کو ہماری بھوک پیاس کسی چیز سے کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے، اس کو لینا دینا سے بندے کی نیت سے۔ آپ دیکھو نماز ہم کس کے لیے پڑھتے ہیں؟ اپنے لیے پڑھتے ہیں۔ ہم روزہ کس کے لیے رکھ رہے ہیں؟ اپنے لیے رکھ رہے ہیں، کیونکہ ہم پورا سال 11 مہینے کھا کے اپنے آپ اپنی باڈی کو تھکا دیتے ہیں۔ تو یہ ایک مہینہ جو ہوتا ہے نا وہ پوری چیزوں کو اندر سے نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں موقع دیتا ہے، بندے ابھی اور جی اور فٹ ہو کے جی اور بہترین مسلمان بن کے جی۔ تو یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہماری سحریاں افطاریاں بڑھ جاتی ہیں لگژری سے، یہ بھی کھا لو وہ بھی کھا لو۔ بھائی بھوک پیاس کو برداشت کرنے کا نام روزہ ہے۔ اگر آپ بھوک برداشت پیاس برداشت نہیں کرو گے، آپ کیسے کسی کی اور کا احساس کرو گے؟ آپ نہیں احساس کر سکتے۔ سو آپ نے اس پوری چیزوں میں جو ایکسپیرینس کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ آپ اللہ کے بھی قریب ہوں اور آپ اللہ کے بندوں کے قریب بھی ہوں۔ آپ کو پتہ ہو کہ یہ جو میں زکوٰۃ دے رہا ہوں کس لیے دے رہا ہوں، اور یہ جو میں روزے رکھ رہا ہوں کس لیے رکھ رہا ہوں۔ یہ ساری چیزیں سکھاتا ہے ہمیں رمضان۔ رمضان کے روزے ہم سب نے نیت کرنی ہے کہ ہم سب پورے رکھیں۔ رمضان سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کا کویشچن ہے آپ کمنٹ سے جو ہے وہ کمنٹ کریے گا۔ میری کوشش ہوگی کہ ہر بندہ رمضان کے پورے روزے رکھے۔ پریشان نہیں ہونا اپنے کسی بھی چیز کو لے کے، کوئی چیز، کوئی انٹروسیو تھاٹس اکثر لوگوں کو آتا ہے کہ میں روزہ کیسے رکھوں گا، میرا روزہ ٹوٹ جائے گا، مجھے وومٹ ہو جائے گی، یہ ہو جائے گی، بڑے بڑے خیال آتے ہیں لوگوں کو۔ بس اگین یاد رکھیے گا یہ صرف آپ کے خیالات ہیں، ان کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں۔ آپ روزہ رکھیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان کے پورے روزے رکھنے کی توفیق دے، ہمت دے اور طاقت دے۔ اور اس سیزن میں یار اتنے زبردست سیزن میں روزہ تو کچھ کہتے ہی نہیں بندے کو۔ باقی ویڈیو کا اختتام یہیں کرتے ہیں۔ ہمیشہ نہیں کیا ہے کہ ایک اور زندگی کے نام سے ہاسپٹل بنے، اس کے لیے جو لوگ ہمیں ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ ہمیں ڈونیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی تک جو ڈونیشن ہوئی ہیں وہ میں انشاءاللہ لیٹر آن ویڈیو بناؤں گا۔ میرے خیال سے ابھی تک بہت کم ڈونیشنز ہمیں ملی ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ جو لوگ بھی چاہتے ہیں کہ ایک اس طرح کا ہاسپٹل قائم ہو، وہ سب لوگ جو ہیں وہ ہمیں دل کھول کے جو ہے وہ چیریٹی دیں، اور تاکہ جو ہے وہ ہم اس ہاسپٹل کو بنا سکیں۔ اور باقی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔